I am from Manchester in the UK. The main religion, I would say, like probably Christianity, but to be honest, Manchester, or particularly the area that I grew up, was quite of no particular religion, particularly practicing. Actually, I'd say in terms of practicing, it's a bigger Muslim majority now in particular areas within Manchester in terms of like the way people that go to the masjid and people that like there's more masjids I would say than churches around this area in particular. मैं चूंकि मैनचेस्टर में पैदा हुई और यहीं पली बड़ी हूँ, तो आप कह सकते हैं कि मैं एक तरह से ईसाई ही थी। मगर सच जानिए तो मैनचेस्टर के माशरे में ईसाइयत वाला मजहबी माहौल बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर मुसलमान बहुत कसीर तादाद में पाए जाते हैं और आपको दफातर में, बाज़ारों, मार्केटों, बस स्टॉप वगैरह पर हर जगह मुसलमान कसरत से देखने को मिलते हैं। सच कहूँ तो मैनचेस्टर में इतने मुसलमान रहते हैं कि यहाँ इतने ईसाइयों के चर्च नहीं हैं जितनी के मसाजिद हैं। और दूसरी बड़ी वजह ये है कि जो ईसाई यहाँ रहते भी हैं तो वो कोई बहुत ज़्यादा अपने मज़हब पर अमल नहीं करते और चर्च वगैरह जाने की कोई रूटीन नहीं है। इस वजह से भी हमारे घर का माहौल भी लगभग नास्तिक यानी एथियस्ट ही था। मगर मैं 100% खुदा के वजूद से इनकारी नहीं थी। मेरा ये विश्वास ज़रूर था कि हम इंसानों से बड़ी और ज़्यादा ताकतवर कोई ज़ात ज़रूर मौजूद है जो कायनात के इस निज़ाम को चला रही है। हाँ, अलबत्ता मेरा किसी भी धर्म पर अमल दरामद बिल्कुल नहीं था। फिर मेरी ज़िंदगी में बदलाव चंद साल पहले आया जब मैंने खुदा को खोजना शुरू किया। मैंने इस बात पर रिसर्च शुरू की कि खुदा कौन है, कि ये कायनात किसने बनाई, हमें किसने पैदा किया और हमें क्यों पैदा किया, मैं इस दुनिया में क्यों हूँ, मेरे वजूद का मकसद क्या है। ऐसे ही बहुत सारे बेसिक सवालात थे जिनके जवाब तलाश करने के लिए मैंने बाइबल का मुतालिया शुरू किया। मगर ये कोई बहुत ज़्यादा रेगुलरली मुतालिया नहीं था। मैं बस ऑन एंड ऑफ बाइबल को कभी-कभार स्टडी कर लेती थी। मगर बाइबल से मुझे कभी भी मुतमईन कर देने वाले तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिले थे। फिर कुछ साल बाद मुझे कुरान मजीद मिला। वो मेरी एक मुस्लिम कुलीग ने मुझे गिफ्ट किया था। जब मैंने कुरान मजीद का मुतालिया किया तो मेरी ज़िंदगी ही बदल गई। मैंने जब कुरान को पढ़ना शुरू किया था तब मैंने सोचा भी नहीं था कि ये इतनी ज़बरदस्त और मालूमाती किताब होगी और ये मेरी ज़िंदगी को ऐसे बदल देगी। अगर मैं तफसील से आपको बताऊं कि मैं इस्लाम की ओर कैसे आई, तो ये सफ़र दरअसल फ़लस्तीन की सूरत हाल और फ़लस्तीनियों पर होने वाले जुल्म व बर्बरियत की वजह से शुरू हुआ था। दरअसल जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि मैनचेस्टर में मुस्लिम आबादी बहुत ज़्यादा है, तो बचपन से ही मैं स्कूल के ज़माने से ही मुसलमान बच्चे बच्चियों के साथ खेलकूद कर बड़ी हुई हूँ। इसलिए मीडिया के ज़रिए मुसलमानों के खिलाफ जो नफ़रत फैलाई जाती है, हम देखते हैं कि मैनचेस्टर के मुआशरे में इसका बहुत ज़्यादा असर नहीं पाया जाता। ख़ासकर मुझ पर तो इसका बिल्कुल भी असर नहीं था और ना ही मेरे दिल में मुसलमानों या इस्लाम के लिए कोई नफ़रत थी। तो मैं अक्सर अपने मुसलमान दोस्तों और कुलीग्स की ज़ुबानी सुनती रहती थी कि फ़लस्तीन के मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, हमें फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए, वगैरह वगैरह। तो यहाँ से मैंने जानना शुरू किया कि फ़लस्तीन की असल हकीकत है क्या और कैसे उन पर जुल्म हो रहा है। इसी दौरान मैं ये देख देख कर हैरान होती थी कि बमबारी और गोलियों से मरने वालों के लवाहिकीन इस सब के बाद भी खुदा का शुक्र अदा करते थे और वो अपने खुदा से मुतमईन थे। यहाँ से मेरे अंदर मज़ीद क्यूरियोसिटी और तजस्सुस पैदा हुआ कि आखिर उनका अपने खुदा से ऐसा मजबूत ताल्लुक कैसे है? कौन सी चीज़ है जो उनको अपने रब से मुतमईन रखती है? मैंने अपने इर्द गिर्द मुसलमानों से सवाल करने शुरू किए, इस्लाम को समझना शुरू किया और फिर मेरी एक मुस्लिम कुलीग ने मुझे इंग्लिश तर्जुमे वाला कुरान मजीद तोहफे में दिया।
میں نے قرآن مجید کو پڑھنے کے ساتھ ساتھ یوٹیوب پر مسلم اسکالرس کی ویڈیوز دیکھنے کا بھی سلسلہ شروع کر دیا، اور یہاں سے آہستہ آہستہ مجھے اسلام سمجھ آنے لگا۔ یہاں تک کہ 8 سے 9 مہینے ریسرچ کرنے کے بعد میں نے فائنلی فیصلہ کر لیا کہ مجھے اسلام قبول کرنا ہے اور اپنی باقی زندگی اسلام کے اصولوں کے مطابق گزارنی ہے۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے اگرچہ میں اسلام سے نفرت تو نہیں کرتی تھی، مگر یوں کہہ لیجئے کہ تھوڑی بہت غلط فہمی میرے دماغ میں ضرور تھی۔ مثلاً یہ کہ اسلام میں عورتوں کو مردوں کے برابر حقوق نہیں دیے جاتے، ان کو زبردستی پردہ کروایا جاتا ہے، کور کر کے رکھا جاتا ہے، جو کہ عورتوں پر ظلم ہے، وغیرہ وغیرہ۔ مگر جلد ہی میرے یہ مسکنسیپشنز بھی دور ہو گئے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں اس وقت خود ایک فلی کورڈ حجاب میں ہوں۔ اسلام قبول کرنے کے بعد میری فیملی اور فرینڈس کا رد عمل کوئی بہت زیادہ سخت یا مخالفت پر مبنی نہیں تھا۔ شاید اس کی وجہ بھی یہی ہے کہ مانچسٹر کے معاشرے میں اتنے سارے مسلمانوں کے درمیان رہتے ہوئے کسی کے بھی دماغ میں اسلام کے خلاف کوئی بہت زیادہ نفرت نہیں ہے۔ پھر بھی میں نے اسلام قبول کرنے کے بعد 3 مہینے تک یہ بات اپنے پیرنٹس اور فیملی سے چھپائے رکھی تھی۔ ہاں، البتہ میری نان مسلم فرینڈس کو یہ بات شروع سے ہی معلوم تھی، کیونکہ جس دن میں اسلام قبول کرنے کے لیے مسجد گئی تھی، میری 3 نان مسلم فرینڈس اس دن بھی میرے ساتھ تھیں، اور الحمدللہ میری فرینڈس کا رویہ میرے ساتھ ہمیشہ ویسے ہی رہا جیسا کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے تھا۔ البتہ پیرنٹس اور فیملی کو 3 مہینے اس لیے نہیں بتایا کیونکہ مجھے اندازہ تھا کہ اگرچہ وہ اس کی بہت زیادہ مخالفت تو نہیں کریں گے، مگر پھر بھی یہ بات ان کو ناپسند ضرور آئے گی، اور ہوا بھی ایسے ہی۔ اس لیے میں کچھ عرصہ اسلام کو اکیلے مکمل آزادی سے انجوائے کرنا چاہتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ اس پر مکمل عمل کرنا سیکھوں، اور جب اسلام پر عمل میری زندگی میں مکمل طور پر آ جائے گا تو اس کے بعد پیرنٹس اور فیملی کو آگاہ کروں گی۔ پھر جب میں نے ان کو بتایا تو وہ شروع میں میری اس تبدیلی کی وجہ سے اپسیٹ ضرور ہوئے تھے، مگر اب آہستہ آہستہ سب کچھ نارمل ہو گیا ہے۔ فی الحال میری امیجیٹ فیملی تو اس پر مطمئن ہے، مگر ایکسٹینڈڈ فیملی کے لوگوں کے اعتراضات بہرحال موجود ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ میں کسی شدت پسند مسلمان گروہ میں پھنس گئی ہوں۔ میرے خیال میں ایک طرح سے دیکھا جائے تو اس میں بھی کچھ مثبت پہلو ہیں۔ جب لوگ مجھے اس طرح یکدم بدلا ہوا دیکھتے ہیں تو وہ سوال کرتے ہیں، اور سوالوں سے گیان کے راستے کھلتے ہیں، اور اس طرح لوگوں تک اسلام کا پیغام پہنچتا ہے اور حق کی دعوت سب تک پہنچتی ہے۔ میں ابھی بھی اسلام کو سیکھ اور سمجھ رہی ہوں۔ ابھی رمضان گزرا ہے، جو کہ میری زندگی کا پہلا رمضان المبارک تھا، اور میں نے اس کو بھرپور انجوائے کیا۔ بلا شبہ رمضان کی رحمتیں اور برکتیں ایسی ہیں کہ جن کو ایکسپیرینس کرنے والا ہی سمجھ سکتا ہے۔ آخر میں دیکھنے والے تمام غیر مسلموں کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ پڑھیے اور جانیے۔ جو کوئی بھی آپ کو اسلام کے بارے میں منفی بات بتاتا ہے تو آپ اس پر تحقیق کیجیے کہ بتانے والا سچ بول رہا ہے یا جھوٹ۔ لوگوں کے ہاتھوں میں اپنے آپ کو اس طرح کھلونا مت بنائیے کہ دوسرے آپ کے دماغ اور آپ کی سوچ کے ساتھ کھیلیں۔ اپنی عقل کو اپنی مرضی سے استعمال کیجیے، اور ہر سنی سنائی بات کو بغیر تحقیق قبول مت کیجیے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔